बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं मोहम्मद आशिर गोंदल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गज़ा के अमन मुआहदे पर दस्तखत के हवाले से जिस तरह से मिस्र के शहर में एक अहम इजलास जारी है, लेकिन इसमें तमाम सूरत हाल के अंदर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जब मुलाकात हुई, एक तो तब क्या हुआ और दूसरी तरफ खिताब के दौरान डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के बारे में क्या कहा और हमारे आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के बारे में क्या कहा। इस हवाले से कुछ नई डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। उम्मीद करूंगा कि आपको लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो भाई के चैनल को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट्स करना जो है वो मत भूलिएगा। नाज़रीन किराम, जिस तरह से मिस्र के शहर शर्म अल शेख में एक अहम तमाम जो ममालिक हैं इनका इजलास था, जहाँ पर गज़ा के अमन मुआहदे पर दस्तखत वगैरह जो हैं वो भी हुए। और इसके अलावा इस तमाम सूरत हाल के अंदर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, इसके अलावा दीगर सरबराहान और बशमूल हमारे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जो हैं इन्होंने इस तकरीब में शिरकत करनी थी। तो इस तमाम सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान और अमेरिका के जो अब ताल्लुकात हैं, जो अब हमारी अमेरिका और पाकिस्तान की स्पेशली जो इस वक्त ताल्लुकात हैं वो इंतहाई अहमियत इख्तियार कर चुके हैं। और जहाँ अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर हैं और वही इंडिया जो पाकिस्तान को आइसोलेट करना चाहता था, आज मुकम्मल तौर पर वो खुद आइसोलेट होकर रह चुका है। क्योंकि अब जो ये जो तकरीब हुई इसमें वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के बारे में उन्होंने जो कहा प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने, इसके अलावा हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के नाम जी उन्होंने नाम जिक्र करके बड़ा एक अहम बयान दिया है। थोड़ी सी तफसीलात आपको इस हवाले से पहले बता दूं, फिर ये भी बताऊंगा कि हुआ क्या है। नाज़रीन किराम, इस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जी सबसे पहले तो मुलाकात हुई। दोनों सरबराहान की मुलाकात जो है वो बड़ी एक तो गर्मजोशी के साथ हुई। इसमें बताया जा रहा है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात हुई है, जिसमें ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म के साथ गर्मजोशी से जी मुसाफा किया। दोनों रहनुमाओं में खुशगवार जुमलों का तबादला हुआ। असल में क्योंकि ये 28 ममालिक का इस वक्त मिस्र में जो मिस्र का शहर है शर्म अल शेख, इसमें गज़ा अमन मुआहदा जो है इसकी सरबराही के हवाले से ये इजलास बेसिकली जो है वो बुलाया गया, जिसमें 28 से ममालिक जो हैं इन्होंने इसमें शिरकत की हुई है। इसके साथ ही जब प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो है वो जो वाक़या पेश आया उसके बारे में बताता हूँ। प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो है वो तकरीर कर रहे थे, तो एक तो जी इसमें तकरीर के दौरान उन्होंने कहा कि मैं जी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जो कि ख़ुसूसी इस वक्त इस तकरीब में मौजूद हैं, इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। साथ ही उन्होंने कहा कि माई फेवरेट जो फील्ड मार्शल हैं उनको आप जाके मेरा सलाम कहिएगा। नाज़रीन किराम, इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगाएं कि आज अमेरिका का एक सरबराह, अमेरिका का एक सदर जो है वो हमारे एक तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को एक इतनी प्रोटोकॉल दे रहा है और साथ ही हमारे जो आर्मी चीफ हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, उनके बारे में स्पेशली ये कह रहा है कि माई फेवरेट हैं जी। वो बारहा इस हवाले से ट्रंप जो है वो कह भी चुका है। जिस तरह से पहले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और जबकि हमारे आर्मी चीफ की जो ओवल हाउस में मुलाकात हुई थी तब भी उन्होंने ऐसे ही कुछ जुमले कहे थे, लेकिन आज उन्होंने कहा है कि आज चूंकि वो मेरे जो फेवरेट फील्ड मार्शल हैं वो इस वक्त नहीं है, तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आप जाइएगा और वापस जाकर उनको मेरा सलाम कहिएगा। बहरहाल ये बड़ी एक अच्छी चीज़ है कि अब अमेरिका जो है इसको भी पाकिस्तान की जो ज़रूरत है या पाकिस्तान कितनी इस खित्ते में अहमियत रखता है इसका एहसास हो चुका है। क्योंकि पाकिस्तान को जहाँ मुख्तलिफ हथकंडे भारत की जानब से इस्तेमाल करते हुए भारत की जानब से पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगा कर जी दहशतगर्दी करता है पाकिस्तान, या मुख्तलिफ किस्म के ऐसे हरबे इस्तेमाल किए गए ताकि पाकिस्तान को आइसोलेट किया जा सके। लेकिन इस वक्त जो हमारी मौजूदा क़यादत है, चाहे फिर वो हमारे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ हों, इसके अलावा जो हमारे आर्मी चीफ हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, इनकी क़यादत और इन्हीं की अनथक मेहनतों की वजह से आज पाकिस्तान इस लेवल पर पहुंच चुका है कि अमेरिकी सदर जो है वो एक तो खुद हमारे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को तकरीर ख़त्म करने के बाद ये कह रहे हैं कि आएँ आप भी आकर माइक पर कुछ जो है वो चीज़ें कहें। अब इस तमाम सूरत हाल के अंदर जब ख़ुसूसी डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को दावत दी कि आएँ कुछ कहें, तो इस पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जो है उनका ये कहना था कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जनूबी एशिया में अमन कायम करके लाखों लोगों की जानें बचाई। सदर ट्रंप अमन के
کے علمبردار ہیں۔ مصر کے شہر شرم الشیخ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ ہم ایک اہم دن ہے، یہ انتک محنت کے بعد غزہ میں امن کے لیے ہم کامیاب ہوئے ہیں اور آج غزہ کے لیے اہم اور تاریخی دن ہے۔ اس کے ساتھ ہی وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ پاکستان نے صدر ٹرمپ کو امن جو نوبل انعام ہے اس کے لیے نامزد کیا ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ سب سے زیادہ امن نوبل انعام کے مستحق ہیں۔ امریکی صدر نے صرف امن ہی نہیں بلکہ لاکھوں لوگوں کی زندگیاں بھی بچائی ہیں۔ اس سے قبل وزیر اعظم شہباز شریف کی شرم الشیخ میں قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی جو ہیں ان سے بھی ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور قطر کے مضبوط اور تاریخی تعلقات جو ہیں ایک تو ان کا اعادہ کیا اور دونوں برادر اسلامی ممالک کے تعلقات مزید بڑھانے پر بھی غور و فکر جو ہے وہ کیا گیا۔ اس کے علاوہ ملاقات میں مختلف شعبوں میں پاکستان قطر تعاون کو مزید بڑھانے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم نے امیر قطر کے ثابت قدم قیادت، سفارتکاری اور دیگر برادر ممالک کے ساتھ تعاون پر تعریف کی اور غزہ کے بحران کے منصفانہ اور دیر پا حل تلاش کرنے کے لیے قطر کی مسلسل کوششوں کو بھی سراہا۔ دوسری جانب امریکہ، مصر، قطر اور ترکیے نے اس تمام یہ جو امن معاہدہ تھا اس پر دستخط کر دیے ہیں اور امن معاہدے پر دستخط کی تقریب جو ہے وہ کیونکہ مصر کے شہر جو ہے شرم الشیخ وہاں پر یہ منعقد ہوئی ہے۔ بہرحال اس چیز میں انٹرسٹنگلی جو چیز انتہائی اہم تھی کہ پاکستان کے وزیر اعظم کو ایک تو اتنا پروٹوکول دیا جانا، کیونکہ جب سے کچھ جو 9 مئی والا کانفلکٹ ہوا ہے تو اس سے اب پوری دنیا جو ہے اس کو پاکستان کی جو اہمیت ہے اس کا پتہ چل چکا ہے کہ پاکستان کو مطلب ایسے ہی آپ کوئی چھوٹا موٹا یا ایرا گیرا ملک نہیں ہے بلکہ پاکستان کی کیا اہمیت ہے۔ اس تمام سینیریو کے بعد اب پاکستان جو ہے وہ مسلسل ترقیوں کی جانب گامزن ہے، تو وہیں ڈاؤن فال مسلسل نظر آ رہا ہے، چاہے پھر وہ بھارت کا ہو، چاہے پھر بھارت کی جو سرکار ہے مودی حکومت، ان کا مسلسل ڈاؤن فال ہے کیونکہ اس تمام تقریب کے اندر سارے ممالک جو ہیں وہ شامل ہیں، لیکن دوسری طرف جو نریندر مودی ہیں نہ تو وہ انہوں نے اقوام متحدہ کے اجلاس میں شرکت کی، نہ ہی وہ ٹرمپ سے اس پر جو مختلف بھارتی اینالسٹ ہیں وہ بھی سوالات اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ پاکستان کے وزیر اعظم، ان کے آرمی چیف جو ہیں وہ آئے دن امریکہ کے دورے کر رہے ہیں، امریکہ اور پاکستان جو ہیں ان کے تعلقات اس وقت عروج پر ہیں، تو وہیں ہمارے جو وزیر اعظم ہیں نریندر مودی وہ چپ سادھ کر بھارت میں بیٹھے ہوئے ہیں، بس اپنی ہی ایک سیاست جو ہے، اپنی جو ساکھ ان کی تھوڑی بہت بچ چکی ہے یا نیا ڈوبی ہوئی ہے، اس کو بچانے کے چکر میں کہ اب کون سا میں حربہ لگاؤں، کون سا میں فالس فلیگ آپریشن کروں کہ کسی طریقے پاکستان کے اوپر بے بنیاد الزامات لگا کر دہشت گردی کے، جس طرح سے پہلے بھی بھارت اپنا یہ اوچھا ہتھ کنڈا یا اپنا یہ رویہ جو ہے وہ کئی دہائیوں سے آزماتا آ رہا ہے اور پاکستان کو مختلف قسم کے ایسے بھنوروں میں پھنسانے کے لیے چالیں چلتے رہے ہیں، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور ہماری جو اس وقت لیڈرشپ ہے ان کی محنتوں کی وجہ سے آج پاکستان ایک نئی بلندیاں جو ہیں ان کو چھوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ بہرحال یہ بڑی ایک اچھی چیز تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اسپیشلی جی وزیر اعظم شہباز شریف سے کہا ہے کہ آپ نے جا کر میرا سلام کہنا ہے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو۔ بہرحال یہ تمام تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، امید کروں گا آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔